बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यूट्यूब चैनल ज़ुबैर बशीर ऑफिशियल में खुश आमदीद, जहाँ ज़ुबान सकाफ़त से मिलती है। आइए उर्दू ज़ुबान की एक लम्स के साथ अंग्रेज़ी सीखने की दुनिया में गौताज़न हूँ। हमारा चैनल अंग्रेज़ी ज़ुबान में महारत हासिल करने के लिए आपकी मंजिल है, जो आसानी से समझने वाली उर्दू ज़ुबान से माला माल है। तो व्यूअर्स, चलते हैं हम आज के लेक्चर की तरफ। आज हम क्या सीखने के लिए जा रहे हैं, ये उसकी समरी है। डिस्क्रिप्शन ऑफ द लेसन यू विल लर्न टुडे CSS वोकैबुलरी विद द हेल्प ऑफ न्यूज़पेपर। गाइस, ये समरी है उसकी जो आज हम पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहला वर्ड है ऑटोक्रेसी, जिसका मतलब है शख्सी हुकूमत। ये मैंने थोड़ा सा फॉर्मेट अपना चेंज किया है ताकि मैं मज़ीद इनके कॉन्सेप्ट्स को, इनके मीनिंग्स को आपके जहनों में क्लियर कर पाऊँ। इसमें सबसे पहले वर्ड होगा, उसकी उर्दू प्रोनाउंसिएशन है, उसके बाद उसका उर्दू मीनिंग है, फिर उसका यूज़ इन सेंटेंस इंग्लिश में है, उर्दू ट्रांसलेशन ऑफ सेंटेंस यानी कि उर्दू ज़ुबान में उसका तर्जुमा है। तो आइए चलते हैं पहले वर्ड की तरफ, पहली टर्मिनोलॉजी की तरफ। ऑटोक्रेसी, शख्सी हुकूमत। विच ऑफ द कंट्री ऑन द कोरियन इज एन ऑटोक्रेसी। कोरिया पर कौन सा मुल्क हुक्मरान है। ऑटोनोमस, ऑटोनोमस कहते हैं खुद मुख्तार को, मतलब जो खुद व खुद चलने वाला कोई इदारा हो, कोई शख्स हो, कोई कंट्री हो, तो उसको हम कहेंगे ऑटोनोमस। 3 ऑफ आवर कंट्रीज रीजन्स आर ऑटोनोमस। हमारे मुल्क के 3 इलाके खुद मुख्तार हैं। कॉलोनाइजेशन, नौ आबादियात, किसी भी जगह का दोबारा से आबाद होना, और कॉलोनाइजेशन इंग्लिश में उसको कहते हैं, और नौ आबादियात मतलब उसकी आबादकारी के मुतलका ये टर्म इस्तेमाल होती है। इंडिजिनियस ऑस्ट्रेलियंस कॉलोनाइजेशन वाज द वर्स्ट थिंग दैट ओवर हैपेंड। मुकामी ऑस्ट्रेलियावी नौ आबादियात अब तक की बदतरीन चीज थी। कम्युनिज्म, कम्युनिज्म कहते हैं इश्तराक को, इश्तराकियत को, किसी दो चीज़ों के मिलने को, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के मिलाप को, मिलने को कम्युनिज्म कहते हैं। कम्युनिज्म कैन वर्क इन स्मॉल कम्युनिटीज बट इट कैन बिकम अथॉरिटेरियन व्हेन यूज्ड टू गवर्न एन एंटायर कंट्री। कम्युनिज्म छोटी बरादरियों में काम कर सकता है, लेकिन जब पूरे मुल्क पर हुकूमत करने के लिए इस्तेमाल होता है तो ये आमराना बन सकता है। तो आज ये इस वर्ड को हम कहेंगे कम्युनिज्म, यानी कि इश्तराकियत, चीजों का मिलना। कांग्रेस, कांग्रेस का लफ्जी मतलब है मजलिस, और इसका सेंटेंस है कांग्रेस हैज अप्रूव्ड अ बिल दैट लीगलाइजेस। कांग्रेस ने एक बिल की मंजूरी दी जो कानूनी हैसियत रखता है। कांग्रेस, मजलिस। कंजर्वेटिव, कदामत पसंद। कदामत पसंद का मतलब जो कि पुराना हो, ओल्ड हो, या ओल्ड हमारे सकाफत के मुतलका हो, कदीम से, कदामत पसंद। राइट विंग पार्टीज मोर कंजर्वेटिव देन लेफ्ट विंग पार्टीज। दाएं बाजू की जमातें बाएं बाजू की जमातों से ज्यादा कदामत पसंद हैं, यानी कि वो पुराने ख्यालात रखती हैं। कदामत पसंद, पुराने ख्यालात रखना, कंजर्वेटिव, कदामत पसंद। कॉन्स्टिट्यूशन, आइन। कॉन्स्टिट्यूशन, आइन। ह्यूमन राइट्स आर प्रोटेक्टेड इन आवर कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन। हमारे मुल्क के आइन में इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन, आइन। कंज्यूमरिज्म, सार्फियत, किसी भी चीज को इस्तेमाल करना सार्फियत कहलाता है। कंज्यूमरिज्म सार्फियत के मुतल्लिक़ है। द बिलीफ दैट बाइंग मटेरियल थिंग्स मेक्स पीपल हैप्पी इज वेस्टर्न स्टाइल कंज्यूमरिज्म। ये अकीदा कि मादी चीजें खरीदना लोगों को खुश करता है, ये मगरबी तर्ज का सार्फियत है। मादी चीजें मतलब जो जिन चीजों को हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, एक तो वो मादा होती है, दूसरा मादी से मुतल्लिका वो चीज, उन चीजों को भी कहते हैं जिसमें पैसे, रुपए, पैसे का इस्तेमाल हो। तो कंज्यूमरिज्म सार्फियत, किसी चीज को इस्तेमाल करना। कॉरपोरेट, कॉरपोरेट एक बहुत बड़ा वर्ड है, लेकिन इसका जो लफ्जी मतलब है वो है मुनज़्ज़म जमात। कॉर्पोरेट लेवल पे हम ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, लेकिन हम इसके लफ्जी मतलब तक फिलहाल रहेंगे। कॉर्पोरेट मतलब मुनज़्ज़म जमात। द कॉर्पोरेट सेक्टर यूजेस एडवर्टाइजिंग टू सेल इट्स प्रोडक्ट्स।
کارپوریٹ سیکٹر اپنی مصنوعات فروخت کرنے کے لیے اشتہارات کا استعمال کرتا ہے۔ کارپوریٹ منظم جماعت، کارپوریشن متحدہ سند یافتہ جماعت، یہ کارپوریٹ سے ہی کارپوریشن نکلا ہے۔ متحدہ سند یافتہ جماعت جو ویل ریکگنائزڈ ہو، اچھی طرح جس کی جان پہچان ہو، ایک بڑی جماعت ہو، کسی بھی چاہے وہ بزنس ایکٹیویٹیز میں انڈلج ہوں یا کچھ بھی ہو، اس کو ہم کارپوریشن کہتے ہیں۔ کارپوریشن ہیو ٹو سیل مور اینڈ مور پروڈکٹس ان آرڈر ٹو میک بگر۔ کارپوریشنوں کو بڑا بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ مصنوعات فروخت کرنا پڑتی ہیں۔ سو کارپوریشن متحدہ سند یافتہ جماعت۔ کرپٹ بد اخلاق، یہ برے کے معنی میں بھی آتا ہے، لیکن کرپٹ کہتے ہیں بد اخلاق کو، لفظی مطلب اس کا بد اخلاق ہے۔ دا میئر واز کرپٹ اینڈ اسٹول فرام دا سٹیز بجٹ۔ میئر کرپٹ تھا اور اس نے شہر کا بجٹ چوری کیا، تو بد اخلاق یا برا۔ ڈیفیسٹ، ڈیفیسٹ کہتے ہیں خسارے کو، خسارہ مطلب نقصان۔ If a government spends $3 trillion and its income is only $2 trillion, its budget deficit is $1 trillion. اگر کوئی حکومت $3 ٹریلین خرچ کرتی ہے اور اس کی آمدنی صرف 2 ٹریلین ہے تو اس کا بجٹ خسارہ $1 ٹریلین ہے۔ ڈیفیسٹ خسارہ یا نقصان، یا ہم اسے مزید اگر اس کو الیبوریٹ کریں تو نقصان اور خسارہ، اس میں ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ڈیفیسٹ، خسارہ۔ ڈیموکریسی جمہوریت۔ The Democratic Party is more likely to adopt progressive policies than the Republican Party. ریپبلکن پارٹی کے مقابلے ڈیموکریٹک پارٹی ترقی پسند پالیسیاں اپنانے کا زیادہ امکان رکھتی ہے۔ ڈیموکریسی جمہوریت، ڈیموکریسی جمہوریت۔ ڈکٹیٹرشپ، ڈکٹیٹرشپ میں آمر، حاکم، حکمران، سلطان۔ ڈکٹیٹرشپ یہ اس کے لفظی مطلب ہے، ڈکٹیٹرشپ کہتے ہیں آمریت کو، آمر کو، حاکم کو، حاکمیت کو، حکمران یا سلطان۔ At first he was democratically but then he banned elections and established a dictatorship. پہلے تو وہ جمہوریت پسند تھے لیکن پھر انہوں نے انتخابات پر پابندی لگا دی اور آمریت قائم کی۔ پہلے تو وہ جمہوریت پسند تھے لیکن پھر انہوں نے انتخابات پر پابندی لگا دی اور آمریت قائم کی۔ ڈپلومیسی مہارت یا کاریگری، عیار چالاکی کے سینس میں بھی آتا ہے کہ کسی چیز کو چالاکی کے ساتھ، عیاری کے ساتھ کرنا۔ مہارت اگر پازیٹیولی لیں تو مہارت یا کاریگری کے ساتھ کرنا ڈپلومیسی کہلاتا ہے۔ Why are not we using diplomacy instead of threats of war to resolve our disagreements؟ ہم اپنے اختلافات کو دور کرنے کے لیے جنگ کی دھمکیوں کی بجائے سفارت کاری کا استعمال کیوں نہیں کر رہے؟ اب یہ اس کو اردو ٹرانسلیشن میں اس کا ڈپلومیسی کا مطلب سفارت کاری آ گیا، مطلب کسی چیز کو عمدگی کے ساتھ، ذہانت کے ساتھ، اچھے طریقے سے کرنا، مہارت کے ساتھ، کاریگری کے ساتھ، جو مرضی اس کی ٹرانسلیشن کر لیں، ڈپلومیسی کہلاتی ہے۔ ڈس انفارمیشن غلط اطلاع دینا، غلط رپورٹ دینا، غلط انفارمیشن پرووائڈ کرنا، ڈس انفارمیشن کہلاتا ہے۔ دا USA used ڈس انفارمیشن ٹو پرسویڈ ادر کنٹریز۔ امریکہ نے دوسرے ممالک کو قائل کرنے کے لیے غلط معلومات کا استعمال کیا ہے۔ ڈس انفارمیشن غلط اطلاع، ڈس انفارمیشن غلط اطلاع۔ ڈومیسٹک ٹیررسٹ گھریلو دہشت گرد، ڈومیسٹک ٹیررسٹ گھریلو دہشت گرد۔ ٹیم از ہیوی آرمر یوزڈ ملٹری ویپنز ٹو اریسٹ اے گروپ آف ڈومیسٹک ٹیررسٹ۔ بھاری بخترمند ٹیموں نے گھریلو دہشت گردوں کے ایک گروپ کو گرفتار کرنے کے لیے فوجی ہتھیاروں کا استعمال کیا۔ ڈومیسٹک ٹیررسٹ گھریلو دہشت گرد یعنی کہ جو ایک کنٹری کے ہوں، گھریلو سے مراد ایک کنٹری کو لیا گیا۔ ڈومیسٹک ٹیررسٹ گھریلو دہشت گرد۔ ڈریکونین سخت ظالمانہ۔ It's about time we sorted a sensible compromise and not a draconian law. اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک سمجھدار سمجھوتا کریں، نہ کہ ایک سخت قانون۔ یعنی کہ اس نے کہا کہ ایک سمجھدارانہ اور سمجھوتے والی بات کریں، ایک سخت قانون ایک ظالم قانون کے مقابلے میں۔ ڈریکونین سخت ظالمانہ۔ الیکٹورل انتخابی۔ In 2016 the Electoral College gave Donald Trump the presidency. 2016 میں الیکٹورل کالج نے ڈونلڈ ٹرمپ کو صدارت کا عہدہ دیا۔ الیکٹورل انتخابی یا انتخابات کے متعلقہ۔ امپائر سلطنت، امپائر سلطنت۔ کینیا اینڈ
Jamaica were claimed by the British Empire after being invaded. कीनिया और जमीका पर हमला करने के बाद बरतानवी सल्तनत ने दावा किया था। एम्पायर सल्तनत। एंडोर्स तस्दीक करना, एंडोर्स तस्दीक करना। The electoral board can't endorse any of the candidates before the election. इंतखाबी बोर्ड इंतखाबात से पहले किसी भी उम्मीदवार की तौसीक नहीं कर सकता, तस्दीक नहीं कर सकता। तौसीक और तस्दीक ये मुतरादिफ अल्फाज हैं, ये समझ लें कि उर्दू में सिनोनिम्स हैं। इंतखाबी बोर्ड इंतखाबात से पहले किसी भी उम्मीदवार की तौसीक या तस्दीक नहीं कर सकता। एंडोर्स करना, तस्दीक करना। तो व्यूअर्स, ये था मेरा आज का लेक्चर। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी मेहनत को, मेरी काविश को आप सराहेंगे और मुझे सब्सक्राइब करेंगे, मेरे चैनल को शेयर करेंगे और इसको लाइक करेंगे।